वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत में जो अभी भी इलेक्शंस के हवाले से अभाम मौजूद है। इलेक्शन कमीशन ने अब भी इलेक्शन स्केड्यूल नहीं दिया, यानी कि तारीख नहीं दी, सिर्फ इतना कहा है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शंस करवाएंगे। इसकी वजह से और भी बहुत सी वजूहात हैं। अभी भी बहुत से लोगों का यही ख्याल है कि इलेक्शंस शायद जब जनवरी भी आ जाए तो किसी न किसी वजह से उनको मौखर कर दिया जाएगा, जैसे एक दफ़े पहले हुआ है। निगरां हुकूमत भी अगर बार बार कहती है कि इलेक्शंस वक्त पर होंगे तो यकीन किसी को नहीं होता। जो आईनी मुद्दत है वो तो नवंबर में ही पूरी हो जाएगी, मगर ये अब 2022 का अगर हमने कोई सबक सीखा है तो वो यही है कि इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। इलेक्शंस जो है वो आईनी मुद्दत में करवाने ज़रूरी ही नहीं है। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ जो PDM की मुख्तलिफ जमातें हैं वो अब एक दूसरे पर काफ़ी तनकीद करती हुई नज़र आ रही हैं। PPP और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से तो एक से ज़्यादा मरतबा हम बात कर चुके हैं, मगर JUIFA और मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं सरबरा हैं JUIFA के, वो भी अब कुछ इसी किस्म की गुफ्तगू करते नज़र आ रहे हैं। एक तो इलेक्शंस के हवाले से भी उनके एक दो हम कह सकते हैं कि एम्बिगुअस बयानात जो हैं वो सामने आए हैं। एक दफ़े मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना साहब ने ये फरमाया कि जो जनवरी का महीना है वो बहुत मुश्किल होता है इलेक्शंस के लिए। कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ ठंड ज़्यादा होती है, बर्फ़ पड़ी होती है, वहाँ इलेक्शंस करवाने मुश्किल होंगे। एक और मौके पे उन्होंने कहा कि मईशत जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है, इलेक्शंस वक्त पर इस तरह करवाएंगे तो उससे मईशत के जो मसाइल हैं वो जो है हल नहीं होते हुए उनको नज़र आ रहे। और इस तरह की उनकी जो गुफ्तगू है उसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी सख्त रद्द अमल आया है। उन्होंने भी तनकीद की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUIFA के ताल्लुकात जहां अच्छे हैं, वहाँ सिंध की वजह से एक इलेक्टोरल कंपटीशन भी है। सो बहुत सी जो तनकीद इन दोनों जमातों के दरमियान होती है, उसके ऊपर ये भी कहा जाता है कि वो अब इलेक्शंस के दौरान तो इस तरह की ही दोनों जमातें गुफ्तगू करेंगी, क्योंकि सिंध में इलेक्शन दोनों जमातें एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ती हैं। मगर इसके साथ साथ अब मौलाना साहब की कुछ जो तनकीद है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से भी उसका ताल्लुक़ है। उन्होंने गुज़िश्ता दिनों में जो मीडिया टॉक की तो उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि पहले जमात ने ये कहा कि डॉलर बढ़ा है इसलिए ना हम इसहाक डार साहब को वापस ला रहे हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर उन्होंने कहा कि वो वापस आए तो क्या कीमत कम हो गई, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, वो ज़रूर आए, मगर मुल्क की बेहतरी को उनसे नत्थी ना किया जाए। इसके बावजूद पिछले दिनों में मौलाना फजल रहमान साहब की और शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात है वो हुई है। जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से अब बयान आया इस मुलाकात के बाद, तो उन्होंने कहा कि दोनों जो रहनुमा हैं उन्होंने मशावरत और इश्तराकी अमल से आगे बढ़ने का फ़ैसला किया है और कहा है कि जो भी बहरान है उससे मिलकर निपटा जा सकता है। और उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब की भी वापसी के लिए नेक दुआएँ की। क्या सचमुच ये जो तनकीद है ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि इलेक्शंस आ रहे हैं, हर जमात ने अलग लड़ना है, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में होगी ही नहीं तो फिर तनकीद एक दूसरे पर इनको करनी पड़ेगी, या मौलाना फजल रहमान साहब की कोई सचमुच की शिकायतें हैं इन लोग बाकी जमातों से? इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। ये जमीयत उलमा इस्लाम से वाबस्ता हैं और माहिर कानून भी हैं। वेलकम टू द शो सर। जी सेनेटर साहब, मौलाना साहब की जो तनकीद थी या गुफ्तगू थी नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़, इलेक्शंस से पहले ये गुफ्तगू अब ज़रूरी होती है या कोई और भी इसके पीछे शिकायत हैं? जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तो अब बहुत से खदशात हैं PMLN को लेकर। नहीं, एक आम सी गुफ्तगू आप इसको समझ लीजिए कि आप एक मुल्क में रहते हैं, एक माशरे में रहते हैं, बाज़ औक़ात किसी हवाले से आपको अपने ख़यालात का इज़हार करना पड़ता है, बाज़ औक़ात शिकायत भी होती हैं, वो शिकायत जो है वो आपको अपने घर में भी बाज़ औक़ात होती हैं, तो वो उसका इज़हार और उसके बाद जो है ना फिर बाज़ औक़ात शिकायत का अज़ाला भी हो जाता है और बाज़ औक़ात वो बरकरार
برقرار بھی رہتی ہیں. سر کیا شکایات تھیں جن کا ازالہ ہو گیا؟ کچھ ہمیں بھی تو بتائیں. شکایت نہیں، اس میں آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے لیے ایک تو مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ ہم کو سیکیورٹی سے متعلق جو ہے وہ بہت سارے معاملات درپیش ہیں، اور ایک باجوڑ والا واقعہ ہمارے ساتھ ہو گیا، حمداللہ صاحب والا واقعہ ہمارے ساتھ ہو گیا، اور کئی جو ہے علماء شہید کیے گئے ہیں. تو وہ یہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ ہمارے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں. تو سر ان کا پاکستان مسلم لیگ نواز سے کیا تعلق؟ ملک کے پورے اس میں سسٹم کے اندر جو ہے نا مسلم نواز کے اوپر، مسلم لیگ نواز کے اوپر تو کوئی ڈائریکٹ ایسے میرا خیال ہے کوئی شکایت نہیں کی گئی ہے. صرف یہ کہا گیا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ اپنی بہت ساری قابلیت کے باوجود بھی جو ہے نا وہ معاملات درست نہیں کر پائے، یا اتنی امیدیں نہ باندھ لیجئے کہ نواز شریف صاحب تشریف لائیں اور اس کے بعد معاملات نہ ٹھیک ہو پائیں. وجہ یہ ہے کہ سسٹم اتنا آپ کا بیٹھ کیا ہوا ہے کہ اس کو سسٹم کو واپس ٹھیک کرنا اور واپس اپنے اس میں لے کے جانا جو ہے بہت تکلیف دہ ہو رہا ہے. آپ نے 16 مہینے میں صرف ڈیفالٹ سے بچا پائے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر پائے. اتنے قرضے لے لیے گئے ہوئے صحیح. آپ اس کے لیے پھر مزید قرضے لینے پڑتے ہیں کہ قرضہ دینے کے لیے کوئی آپ کو تیار نہیں ہے، معیشت اٹھ نہیں پا رہی ہے. سر اگر آپ اجازت دیں تو کیا ہم پھر یہ کہیں کہ جو پنجاب سپیڈ سے آپ لوگ بھی شروع میں متاثر تھے، جیسے سارا ملک تھا، اب آپ لوگوں کی بھی وہ شیٹر ہو گیا پرسیپشن کہ شہباز شریف صاحب بہت ایک کمال چلاتے ہیں حکومت کو؟ اس سے پہلے اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ شہباز شریف کی صلاحیتوں سے انکار نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے جو ہے نا معاملات کو اتنا خراب کر دیا گیا ہے یا اس نہج پہ پہنچا دیا گیا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہو پا رہے ہیں. تو وہ مولانا صاحب جو کمپلین کر رہے ہیں کہ جو ان کی بات ہے اس کا مقصد یہی ہے. بعض اوقات اس میں سے کوئی بات شاید پوری آدمی کہہ نہیں پاتا یا بات پوری کوئی سمجھ نہیں پاتا، ادروائز کوئی زیادہ معاملات ایسے نہیں ہے، روٹین کے معاملات. تو سر پھر جو مولانا صاحب نے یہ گفتگو کی جس کا آبویسلی انہوں نے کہا کہ جی الیکشن سے پہلے معیشت کے مسئلے کو دیکھنا چاہیے، تو سر اس پہ یہ تنقید تو آئی کہ جیسے مسلم لیگ نون الیکشن سے گھبرا رہی ہے، شاید آپ کی جماعت کے لیے بھی یہی صورتحال ہے؟ نہیں، ہمارے لیے گھبرانے والی کوئی صورت نہیں ہے. ہم الیکشن کے لیے پہلے بھی تیار تھے، بلکہ ہم تو اس میں یہ 16 مہینے کی گورنمنٹ لینے کے لیے بھی تیار نہیں تھے، اور کئی دفعہ اس بات کا اظہار بھی کر چکے تھے. اس وقت بھی ہم اظہار کرتے رہے کہ اس میں الیکشن میں جایا جائے، مگر جو ساتھی جماعتیں تھیں، جو ہماری اتحادی جماعتیں تھیں، وہ شاید ان کا تو آپ کو تو سر یہ اگر آپ مجھے اجازت دے پوچھنے کی کہ سر پھر جب آپ لوگوں کا بھی خیال تھا کہ یہ حکومت نہیں چلانی چاہیے، تو سر who kept insisting کہ نہیں let's keep the government going؟ was پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ خیال تھا یا پاکستان مسلم لیگ نواز کا؟ دیکھیے دونوں کا شاید یہ خیال تھا کہ گورنمنٹ لے کے شاید ہم حالات زیادہ بہتر بنا پائیں گے. نہیں بٹ سر جب یہ واضح ہو گیا حکومت میں آنے کے بعد کہ نہیں بہتر ہو رہی حالات بلکہ خراب ہیں، تو تب کیا آپ لوگوں نے دوبارہ پش کیا؟ نہیں، اس میں ایسا ہے کہ کم از کم ایک جو ہے نا وہ بہتری کر پائے کہ ڈیفالٹ آپ کو درپیش تھا، اور ڈیفالٹ کسی وقت سر پہلے ڈیفالٹ کے دہانے پہ بھی پی ڈی ایم کی حکومت ہی لے کے برا نہ مانیے گا، یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے کام نہیں ہے جو پہلے آپ پیٹرول کی قیمتیں نہیں بڑھائیں، پھر ڈار صاحب نے جو کیا ڈیفالٹ کے دہانے پہ بھی آپ لوگ لے کے گئے ہیں. ڈیفالٹ پہ پہنچانے میں اس میں آپ ڈار صاحب کو بھی الزام شاید دے سکتی ہیں کہ ان کی اور مفتاح میں شاید کوئی پرابلم آئے ہیں اس حوالے سے، پالیسیز کے حوالے سے، مگر اس جگہ تک پہنچانے کے لیے جو ہے عمران خان گورنمنٹ جو ہے وہ زیادہ ذمہ دار ہے. میرا خیال ہے کہ آئی ایم ایف سے جو انہوں نے کمٹمنٹس کی ہوئی تھی ان کو توڑا ہے، اور توڑنے کے بعد جو ہے نہ صرف توڑا ہے بلکہ اس کے بعد ریٹس کم کیا تاکہ دوسروں کے لیے مسائل بنے، اور اس کا نتیجہ پھر نکلا ہے آگے جا کے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ بہت سی اطلاعات آ رہی ہیں کہ شاید جے یو آئی فے کا اور پی ایم ایل این کا سندھ کے حوالے سے کوئی اتحاد بن رہا ہے جی ڈی اے کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف؟ دیکھیے اس میں ہم میرا خیال ہے کہ سندھ کے حوالے سے اگر پیپلز پارٹی کے بعد یا شاید پیپلز پارٹی سے بھی زیادہ اگر کوئی منظم جماعت موجود ہے تو وہ جے یو آئی ہے. ہمارا اتحاد جو ہے وہ جی ڈی اے کے ساتھ بھی ہے، ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ہے. سر یہ الیکٹورل الائنس ہے؟
मैं नहीं समझ पाया आपकी बात. नहीं सर, आपने कहा इत्तेहाद है, तो मैं ये पूछूं क्या ये जो इत्तेहाद है ये एक इलेक्टोरल अलायंस होगी, आप लोग सीट एडजस्टमेंट करेंगे? ये इलेक्टोरल अलायंस होगा. ये इसके बाद बना है, गवर्नमेंट से निकलने के बाद, यानी केयर टेकर के दौरान ही हुआ है. और ये तय है, अब तक तो ये तय है कि मिल के इलेक्शन लड़ा जाएगा. और जाहिर है पीपल्स पार्टी वहाँ एक कुव्वत के तौर पे मौजूद है, तो उसमें पीपल्स पार्टी के खिलाफ ही लड़ा जाएगा. सर डीडीए के कौन कौन से लोग इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं? आवाज का थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है. मैंने कहा सर जीडीए से कौन कौन से लोग इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं? जीडीए एज ए होल जो है इस इत्तेहाद का हिस्सा शायद बनेगी. और बनेगी या बन गई है? बन गई है, आप उसको एज ए होल कहिए. और इसके साथ एमक्यूएम भी है, मुमकिन तौर पे पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट होगा, और इसमें नून भी शायद शामिल हो जाए. सही, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला. नाज़रीन एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे इजराइल के हवाले से. स्टे विद अस. वेलकम बैक. प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो इस वक्त हमास और इज़राइल में एक कॉन्फ्लिक्ट या जंग हम कह सकते हैं जारी है. कुछ दिन तो हो गए हैं, मगर अब जो बैनुल-अक़वामी दुनिया है, ख़ास तौर पे जो मिडल ईस्ट के रीजन के लोग हैं, उनकी कोशिशें अब तेज़ होती चली जा रही हैं कि जल्द अज जल्द जो है जंग बंदी हो जाए. इसी हवाले से बार बार इतलात आ रही हैं कि जो हेड्स ऑफ स्टेट्स हैं उन्होंने एक दूसरे से गुफ्तगू की है. इस हवाले से कहा जा रहा है कि ईरानी सदर ने सऊदी वली अहद को फ़ोन किया, उनसे बात की. उसके बाद सऊदी वली अहद की तुर्की के सदर से बात हुई है. और यूएई और ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी भी आपस में गुफ्तगू हुई है. मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो वज़ीर ख़ारजा हैं अमेरिका के, वो भी अब मुलाकात करने जा रहे हैं ओमान में. उनकी फ़लस्तीनी सदर और जॉर्डन के जो बादशाह हैं वो उनसे भी मुलाकात करेंगे. इस सारे जो ये इतनी डिप्लोमेटिक एक्टिविटी बढ़ गई है, तो सबका ख़याल ये है कि इस वक्त कोशिशें तो कुछ ऐसे ही हो रही हैं कि जल्द अज जल्द जंग बंदी करवा दी जाए और उसके बाद सूरत हाल को देखा जाए. बट ऑब्वियसली जब तक ऐसा नहीं होता तो इस वक्त जिस किस्म की अटैक्स इज़राइल की तरफ से हो रहे हैं पैलेस्टीनियंस पे, वो भी काफ़ी परेशान कुन हैं. यहाँ तक बात पहुँच गई है कि जो फूड सप्लाईज़ वगैरह हैं जो गाज़ा स्ट्रिप में जाती हैं उनको भी रोक दिया गया है. और इसी वजह से जो बहुत से ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट्स हैं उनका कहना है कि ये जो ख़ास तौर पे इजरायली बमबारी हो रही है इस वक्त, वो इज्तमाई सज़ा के बराबर है. इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया लोधी साहिबा. एक सफ़ीर हैं पाकिस्तान की, अमेरिका में भी इन्होंने सर्व किया है, यूके में भी, and also at the United Nations. Welcome to the show, Dr. Sahiba. डॉक्टर साहिबा, किस तरह आप देख रही हैं जो ये सारे एकदम डिप्लोमेटिक एक्टिविटी हम कह सकते हैं कि तेज़ हो गई है, और लग ये रहा है कि सबकी कोशिशें इसी तरफ हैं कि सीज़ फायर या जंग बंदी जो है वो जल्द अज जल्द हो जाए? मेरा नहीं ख्याल इस वक्त कोई इनिशिएटिव है सीज़ फायर का. अगर आप देखें तो मगरबी ममालिक की तरफ से तो कोई ऐसी चीज़ आई नहीं है, बल्कि जो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई थी चंद दिन पहले, दैट फेल्ड. वहाँ फेल हो गई वो इसलिए कि मगरबी ममालिक नहीं चाहते थे डी एस्केलेशन. तो इससे तो लग ये रहा है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो एक फ्री हैंड दे रहे हैं इज़राइल को टू कंटिन्यू विद इट्स बम्बार्डमेंट एंड क्रिएट अ ह्यूमैनिटेरियन डिज़ास्टर इन गाज़ा. सो ये तो मगरबी ममालिक का जो है उनके बारे में. जहाँ तक मुसलमान ममालिक का ताल्लुक़ है, मैं समझती हूँ कि जैसे आपने भी कहा आरफा, इस वक्त सलाह मशवरा हो रहा है. अरब लीग की एक मीटिंग हो चुकी है, इमरजेंसी मीटिंग कल थी वो, लेकिन उसमें भी कोई एक्शन नहीं उन्होंने रेकमेंड किया. उन्होंने सिर्फ कंडेम किया इज़राइल की जो बमबारी है और इज़राइल के जो एक्शंस ले रहा है वो कंडेम किया, और ये कहा कि उनको ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस होना चाहिए ताकि वो लोगों की मदद कर सकें. मगर कोई कलेक्टिव एक्शन का कोई उसमें नहीं था. ना ही अभी तक जो OIC की तरफ से कोई इस तरह की चीज़ आई है.
یہ ضرور ہے کہ الفاظی کارروائی ہوئی ہے، لیکن ابھی تک کوئی اس طرح کا انیشیٹو ہے نہیں. تو اب دیکھنا ہمیں یہ ہے کہ آیا OIC کی ایک ایمرجنسی میٹنگ شاید کہہ رہے ہیں کہ بلائی جائے گی. آئی ہوپ، میری امید ہے کہ وہاں کوئی نہ کوئی ایکشن لیں. ٹھیک ہے، سعودی عربیہ نے کہا ہے کہ ڈی ایسکلیشن ہونی چاہیے، ایران نے بھی کہا ہے، لیکن یہ کہنا تو کافی نہیں ہے جب تک کہ کلیکٹیو وائس نہ ہو اور کوئی ایکشن ساتھ نہ لیا جائے. اور اس کی جو ہمیں امید ہے وہ ابھی تک ہم نے دیکھا نہیں ہے وہ ہوتے ہوئے. تو وی ڈو ناٹ سی اینی یونائٹیڈ یونیفائڈ انٹرنیشنل ایفرٹ ٹو برنگ اباؤٹ اے سیز فائر. ابھی تک مجھے تو کوئی نہیں نظر آئی اس طرح کی چیز. صحیح. ڈاکٹر صاحبہ، بہت سے لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس سے جو سارا ایک پروسیس چل رہا تھا نارملائز کرنے کا ریلیشن شپ اسرائیل کے ساتھ، خاص طور پہ جو گلف کے ممالک تھے، اس کو فرق پڑ سکتا ہے. آپ کا خیال ہے کہ وہاں امپیکٹ آئے گا؟ وہاں کچھ لوگوں کا خیال ہے کوئی فرق نہیں پڑے گا، یا اگر تاخیر ہوئی تو بہت کم عرصے کے لیے ہوگی، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بہت زیادہ فرق پڑ سکتا ہے. لیکن میں نہیں سمجھتی کہ اس وقت ایک ایسا ماحول ہے جس میں کہ اس قسم کی نارملائزیشن پروسیڈ کرے. میرا تو خیال ہے فی الحال اٹس ڈیڈ ان دا واٹر، کہ اس پہ پانی پھر گیا ہے. اب اس وقت کوئی عرب حکومت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ نارملائزیشن کی طرف جائے اسرائیل کے ساتھ. میرا تو اپنا خیال یہ کہ OIC منسٹریل میٹنگ کو شوڈ کال اپون دوز عرب کنٹریز جنہوں نے نارملائزیشن کی اور ڈپلومیٹک ریلیشنز اسٹیبلش کیے ہیں ٹو سسپینڈ دوز ٹائز ود اسرائیل. یہ تو وقت اس چیز کا ہے کہ وہ ٹائز جن کے ہیں بھی ان کو سسپینڈ کرنا چاہیے، نہ کہ ہم دیکھیں کہ نارملائزیشن کہاں جا رہی. میرا نہیں خیال کہ اس وقت یہ پاسبل ہے، اور نیئر ٹرم میں بھی آئی وڈ رول اٹ آؤٹ. لیکن عارفہ، ایک چیز میں کہنا چاہتی ہوں اپنی حکومت کے حوالے سے. میرا خیال ہے ضروری ہے کہ پاکستان کی جو حکومت ہے اس کو اناؤنس کرنا چاہیے ہیومینیٹیرین اسسٹنس ٹو دا ریزیڈنٹس اینڈ ٹو دا پیپل آف غازہ، اس لیے کہ پاکستان کا ایک موقف رہا ہے ہسٹوریکلی. we've been strong supporters of Palestine. تو اس وقت تو صرف ہم الفاظ ہی سن رہے ہیں، we're listening to words جو کہ ضروری ہیں، وہ بھی امپورٹنٹ ہیں، لیکن ساتھ ساتھ دیکھیں ایک UN ایجنسی اویلیبل ہے جس کے ذریعے آپ ہیومینیٹیرین اسسٹنس بھیج سکتے ہیں، آپ ڈونیشنز کر سکتے ہیں فار لائف سیونگ ایڈ فار غازہ. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو ہم کر سکتے ہیں، جو ہماری کیپیسٹی میں ہے، وہ تو ہم کریں نا، نہ کہ ہم انتظار ہی کرتے رہیں کہ جی کب ہوگی OIC کی میٹنگ اور کب صلاح مشورہ ہوگا. اس وقت جو ایمرجنسی ہے وہاں دے نیڈ اسسٹنس رائٹ ناؤ. ڈاکٹر صاحب، جو نگراں حکومت تھی آبویسلی کیونکہ ایک تو ان کا مینڈیٹ نہیں ہوتا، بٹ ڈو یو تھنک کہ ان کا جو بھی ایک لفاظی تھی یا جو کنڈیمنیشنز آئی ہیں دے ور اسٹرانگ انف؟ نہیں، میرا خیال ہے آج جو فارن منسٹری کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے جو ہماری اسپوکس پرسن نے کی ہے وہ ٹھیک درست تھی. لیکن دیکھیں میری ریکمنڈیشن ہے ٹو گو بیونڈ ورڈز، بیکاز اس وقت ورڈز آر امپورٹنٹ بٹ دے ناٹ انف، نیسسری بٹ ناٹ سفیشینٹ. تو اس کے لیے ہمیں بالکل امیڈیٹلی اناؤنس کرنا چاہیے. UN ایجنسی از UNRWA جو کہ کام کرتی ہے آن دا گراؤنڈ، بلکہ ان کے لوگوں پہ بھی اٹیک ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے ان کے بھی لوگ شہید ہوئے ہیں اسرائیلی بامبنگ میں، لیکن دے آر اسٹل آن دا گراؤنڈ. تو ان کے ذریعے ہم اسسٹنس بھیج سکتے ہیں. تو یہ تو کر سکتے ہیں ہم، اور آئی تھنک ہمیں کرنا چاہیے. وی شوڈ ناٹ ڈیلے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاکستان مسلم لیگ نواز اور جو لاہور میں نواز شریف صاحب کی استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے نواز شریف صاحب کی واپسی کا. 21 اکتوبر میں اب کم ہی دن رہ گئے ہیں. لندن سے وہ روانہ بھی ہو چکے ہیں. اب لاہور میں آف کورس جو پارٹی ہے، گڑھ ہے شہر اس کا، وہ بہت متحرک نظر آئی، مگر آبویسلی کنفیوژن بھی بہت پاکستان مسلم لیگ نواز کی رینکس میں نظر آئی. پہلے اگر ایک بیانیے کے اوپر مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا کہ بیانیہ ہے کیا اور کس کو کیا کہنا ہے اور کیا نہیں کہنا، ایک طرف وہ جب جواب ہمیں مل گیا کہ سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے جیسے کہ ڈار صاحب نے کہا، تو اس کے بعد پھر استقبال کس طرح ہوگا اس پہ بھی کوئی پلانز میں تبدیلی آتی رہی. پہلے کہا ایئرپورٹ سے جلسہ
शुरू होगा, मीनार पाकिस्तान जाएगा, फिर उन्होंने कहा नहीं एयरपोर्ट पे नहीं, सीधा वर्कर्स जो हैं वो मीनार पाकिस्तान आएंगे। फिर 21 अक्टूबर से पहले बहुत से जलसे प्लान किए गए थे लाहौर में। अब उसके बाद ये भी इत्ला आई कि वो जलसे भी जो है उनको कैंसिल कर दिया या मौखर कर दिया गया है, और उस हवाले से भी बहुत मुख्तलिफ इत्लात हैं जो सामने आई हैं। डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक वो पार्टी ने सोच समझ कर ये फैसला किया, क्योंकि वो चाहते नहीं थे कि जो वर्कर्स हैं वो एग्जॉस्ट हो जाएं, वो चाहते थे कि जो बेहतरीन शो हो उसके लिए 21 अक्टूबर को उसके लिए सब एनर्जीज़ अपनी संभाल के रखें। दूसरी तरफ और जो कुछ मीडिया रिपोर्ट्स थी उनके मुताबिक उनको ये ख़तरा था या ख़दशा था कि अच्छे शोज़ हो नहीं पाएंगे, इसलिए कैंसिल किया, क्योंकि एक जो पहले शाहदरा में हुआ था वहाँ को ख़ास लोग जमा नहीं हुए, तो फिर ठोकर न्याज बेग में उससे बेहतर शो हुआ, मगर ख़दशा ये था कि शायद और शोज़ इतने अच्छे हो ना सकें। इसके अलावा मीडिया रिपोर्ट्स कुछ ये भी कहती हैं कि पार्टी के लोगों में इख्तलाफात बहुत हैं जो लाहौर की पार्टी है, और इसी हवाले से नवाज़ शरीफ साहब ने भी शहबाज शरीफ साहब को ये मशवरा दिया कि वो तवज्जो दें इस बात पे कि जो इख्तलाफात हैं लोगों में वो पहले दूर किए जाएं। राना सनाउल्लाह साहब और जो लाहौर के प्रेसिडेंट हैं खोखर साहब कहते हैं कि उनके दरमियान भी एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छी नहीं है। फिर सैफुल मलूक खोखर साहब जो हैं और साद रफ़ीक साहब, उनके दरमियान में भी कुछ इख्तलाफात की इतलात हैं। इस तरह के इश्यूज़ हैं। इन सारे मामलात पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद ज़ुल्करनैन ताहिर साहब, रोज़नामा डॉन लाहौर से वाबस्ता हैं, और हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद बिलाल साहब ने, ब्यूरो चीफ हैं डॉन न्यूज़ लाहौर। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी ज़ुल्करनैन साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आपने स्टोरी भी की इस पे डॉन अखबार में कि वर्कर्स थक ना जाएं बहुत ज़्यादा, इसलिए PMLN ने ये जो जलसे थे मनसूख कर दिए। थैंक यू वेरी मच जी। देखें इनका जो जिसे कह लें कि मोमेंटम वर्कर्स को मोबिलाइजेशन का वो स्टार्ट होता है शादरा से। तो शादरा की जो ग्रेट डिसअपॉइंटमेंट है, एक छोटी सी गली में इन्होंने जलसा कर लिया, क्योंकि इनका बिल्कुल इनके ब्रह्म गुमान में भी नहीं था कि इनके साथ ये होगा कि लोग नहीं निकलेंगे। लोग आम कॉमन पीपल तो अपनी जगह, जो वर्कर्स भी नहीं निकले दैट डे, तो वो इनके लिए एक ग्रेट डिसअपॉइंटमेंट थी। इसके बाद फिर इन्होंने जैसे कह लें कि स्पेशली द मरियम नवाज साहबा, शी टर्न टू हर फेवरेट जिनको उन्होंने लाहौर का प्रेसिडेंट लगाया हुआ है सैफुल मलूक खोखर साहब। तो चूंकि वो हमेशा से बड़े फाइनेंसर रहे हैं पार्टी के, और उन्हीं पे सारे बैंक कर रहे होते हैं कि ये पैसा अच्छा खर्च करेंगे और एक अच्छा शो पुटअप कर लेंगे। तो उस दौरान एक जलसा इन्होंने कैंसिल किया और उनको टाइम दिया कि भाई एक अच्छा शो आप पुटअप कर दें, ताकि हमारी जो एम्बेरसमेंट हमने लास्ट टाइम फेस किया है शादरा में, उससे हमें फेस सेविंग मिल सके। तो वो फेस सेविंग इनको ठोकर न्याज मेक में बहुत मेहनत पे, बहुत अपने रिसोर्सेज उन्होंने लगाए। रिसोर्सेज आप समझ सकते हैं किस किस्म के रिसोर्सेज हैं। इवेंचुअली अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में मोटर बाइक वाली गांव भी आते तो सैफुल मलूक साहब की है शायद, जो चल रही है हर जगह पे। जी आप कह सकते हैं कि लाहौर चैप्टर का ही है वो सिलसिला ना, जिसमें वो जाहिर है उनको ल्योर कर रहे हैं कि भाई कम ऑन, उठें जरा, मेहनत करें, बंदे निकालें, बंदे घरों से नहीं निकल रहे। तो इनफैक्ट हुआ ये कि ठोकर न्याज बेग की रैली समहाउ फेस सेविंग का काम तो कर गई। उसके बाद अभी भी बहुत दिन पड़े हैं। अक्टूबर 21 में लास्ट संडे के बाद इनकी कम से कम 3 रैलीज प्लान थी, एक साद रफीक की कॉन्स्टिट्यूंसी में, एक राना मशहूद की कॉन्स्टिट्यूंसी में, और एक इन्होंने ये कहा जी कि हम दोबारा शादरा में करेंगे। और वो गजाली भट्ट हैं, इनके फॉर्मर MP हैं, उन्होंने कहा जी मैं शो पुटअप करके दिखाऊंगा, क्योंकि पहले वहाँ पे वो मलक जो है रियाज मलिक की कॉन्स्टिट्यूंसी है जो शादरा की, तो वो कहते हैं कि लोकल जो चैप्टर के इख्तलाफात थे उसकी वजह से वो अच्छा नहीं कर पाए। तो लेकिन पॉइंट ये था कि जिस तरह का सैफ खोखर साहब अपने रिसोर्सेज यूज करते हैं फाइनेंशियल, तो वो इनका ख्याल था कि साद रफीक साहब नहीं कर पाएंगे, राना मशहूद भी नहीं कर पाएंगे। तो ये जो हमने बजाय जो बिल्डअप होने के मोमेंटम, तो हमें तो ऑलरेडी हर तरफ से बैशिंग आ रही है कि भाई लोग नहीं निकल रहे। तो ये ना हो कि बिल्कुल करीब जाके बिल्कुल ही एक सॉरी फिगर बन जाए हम। और दूसरा फिर साथ में, जैसे उसमें स्टोरी में भी आपने भी मेंशन किया कि वो
शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब ने इस चीज़ को तो देख ही लिया था, और साथ में ये भी कि भाई चलो फिर सारी एनर्जी कंजर्व करके सिर्फ एक ही रैली पे लगा दो जो कि अक्टूबर 21 को सही, होने जा रही है। बिल्कुल ठीक। अब बिलाल साहब, आपने जुल्करनैन साहब की बात सुनी, आप की भी इसी तरह की इंफॉर्मेशन कि यू नो ऑब्वियसली ये कहना बहुत मुश्किल है किसी जमात के लिए कि हमें डर है कि हम हर कोई इसे या रिसोर्सेज नहीं इस्तेमाल कर सकता, तो बेहतर है कि यू नो फेस सेविंग के लिए कि रैलीज कैंसिल कर दी जाएं, यही इशू रहा है? जी आरफा, मैं सेकंड करूंगा जुल्करनैन ताहिर साहब ने जो बात की कि इस वक्त जिस तरह PMLN जो प्लान कर रही थी चीज़ें उस तरह से जो है एग्जीक्यूट नहीं हो सकी। शादरा की जो पहली ही जो रैली थी मरियम नवाज़ का जो वहाँ जलसा रखा गया था, दैट वाज वेरी डिसअपॉइंटिंग। और इसके हवाले से ख़ुद बड़े मियाँ साहब भी जो थे उनका भी हमने सुना कि वो भी काफ़ी इस पर नाला नज़र आए, और उन्होंने भी अपनी पार्टी में ये बात की कि अगर इस तरह का हमने स्टार्ट लेना था अपनी इस कैंपेन का तो ये उनके लिए भी बड़ा डिसअपॉइंटिंग था। उसके बाद जिस तरह की हमने बात की कि सैफुल मलूक खोखर साहब ने जो ठोकर की वहाँ पर एक जलसा मुनक्किद किया, उसमें काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज का इस्तेमाल उन्होंने किया, और मरियम नवाज़ जो थी वो उनके ऊपर काफ़ी डिपेंडेंट थी, और उनको ये था कॉन्फिडेंस कि शायद सैफुल मलूक खोखर साहब जो थे वो ये तमाम चीज़ें मैनेज कर लेंगे। लेकिन उसके बाद भी जिस तरह हम कहते हैं कि PMLN जो है लाहौर जो है वो PMLN का गढ़ है, तो PMLN जो है वो तमाम इस एफर्ट के बाद भी अब 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ ने वापस आना है। और अगर मैं ये कहूँ कि ये टॉक ऑफ द टाउन है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लाहौर में आपको हर जगह पे ये बात डिस्कस होती हुई नज़र नहीं आएगी, तो एक डिसकनेक्ट है लोगों का। शायद इतना ज़्यादा इंटरेस्ट इस वक्त हमें नज़र नहीं आ रहा कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। वो 3 टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे, और फिर पंजाब जिस तरह का कहा जाता था कि नून लीग का गढ़ है, तो उस हवाले से PMLN की पोजीशन जो है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा हमें जो है इस वक्त वीक नज़र आती है। लेकिन PMLN ने इस 21 अक्टूबर को जो नवाज शरीफ की वापसी है उसको आलमोस्ट अपने लिए डू और डाई की सिचुएशन जो है वो बना रखी है, और PMLN की कोशिश यही है कि जितना मैक्सिमम पावर शो हो सके वो 21 अक्टूबर को किया जाए। लेकिन दूसरी जानिब जो 10 लाख का फिगर पहले दिया गया था कि मीनार पाकिस्तान पर 10 लाख लोग इकट्ठे कर लिए जाएंगे, तो वो भी PMLN खुद अब उसको रिवाइज़ कर चुकी है, और उन्हें शायद ये रियलाइजेशन हो चुकी है कि इतना बड़ा फिगर जो है वो वहाँ पर लोगों को इकट्ठा करना शायद मुमकिन नहीं हो सकेगा 21 अक्टूबर को। बिल्कुल ठीक। जी नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम एक ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें जुल्करनैन ताहिर साहब से और मोहम्मद बिलाल साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो PMLN की इस वक्त तैयारियां चल रही हैं लाहौर शहर में नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के हवाले से। जी जुल्करनैन साहब, सर आपने जैसे जिक्र भी किया, आपकी स्टोरी में भी था कि इख्तलाफात जमात में सिर्फ लाहौर में काफ़ी हैं। एक तरफ मरियम नवाज साहिबा और हमजा शहबाज शरीफ साहब के बारे में भी हम सुनते रहते थे, मगर अब दूसरी तरफ जो नए लाहौर के प्रेसिडेंट हैं, कहा जा रहा है कि उनकी राना सनाउल्लाह साहब से भी शायद कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है, और जो लाहौर में ख्वाजा साद रफ़ीक जैसे सीनियर लीडर्स हैं उनके साथ भी उनके ताल्लुकात ठीक नहीं है। जी देखें, जो सैफुल मलूक खोखर साहब हैं, प्राइमरीली उनका जो है ना पर्सनालिटी लिमिटेशंस हैं इनफैक्ट। तो मरियम नवाज साहबा की जिसे कह लें कि उनके फेवरेट होने की वजह से, और मैंने जैसे बताया कि पार्टी के बिग फाइनेंसर होने की वजह से उनको ये लाहौर की बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन तो उन्होंने दे दी, लेकिन उसके बाद पार्टी लाहौर में नीचे से नीचे ही गई है। मतलब इन टर्म्स ऑफ उनकी जो कोऑर्डिनेशन विद द लोकल लीडरशिप या पंजाब की लीडरशिप से, महंगाई की वजह से कहते हैं ना कि है। जी वो तो अपनी जगह पे है ही है। वो तो देखें, वो महंगाई और बाकी मामला अब इनके पार्टी के इंटरनल उसमें ले लेना कि लाहौर छोड़े पंजाब का कोई लीडर जो मेन स्ट्रीम का लीडर है इनका, वो कोई भी इन साहब को ऑन नहीं करता। अगर आप उनसे ऑन द रिकॉर्ड बोलेंगे तो वो बिल्कुल इनकी तारीफें करेंगे, ऑफ द रिकॉर्ड में कहेंगे कि यार ये किने लगा दिया पकड़ के। हमारा मतलब पार्टी का फेस होता है ना एक, लाहौर इज सच एन इम्पोर्टेंट सिटी, तो उसमें वो कहते हैं कि ये आपने क्या फेस इसमें, हम वो तो लोकल लेवल पे अपनी मीटिंग इंटरनल चैप्टर की मीटिंग नहीं कर सकते, तो हम पंजाब में उसमें मतलब उनको अक्सर आपने देखा होगा
کہ ان کو سامنے ہی بٹھایا ہوتا ہے اسٹیج کے اوپر مین لیڈرشپ پر. کبھی کبھی وہ پھر ریکویسٹ کرتے ہیں مریم نواز سے کہ بھئی مجھے بھی بٹھا لیں, میں بھی لاہور کا پریزیڈنٹ ہوں, تو تاکہ ایک امپریشن رہے. تو مطلب وہ ٹھیک ہے, وہ پارٹی کے اندر یہ بات بالکل ہے کہ بھئی یہ بڑے فنانسر ہیں, ان کو آپ 4 سے 5 قومی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ان کو ان کی فیملی ممبرس کو دے دیتے ہیں ہر مرتبہ, اور اس پہ کوئی کوشچن نہیں کرتا. دیٹس فائن. ایک پارٹی کا بگ فنانسر ہے, وہ اس کو اس طرح ہی سیٹیں ملتی ہوتی ہیں, چاہے وہ کوئی اور پارٹی کے آپ نیم لے لیں, پی ٹی آئی کا لے لیں, پی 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 لے لیں. اس میں بڑے فنانسرز کو ٹکٹیں لینا تو آسان ہوتا ہے, مطلب ظاہر ان کی مجبوری بھی ہوتی ہے, پیسہ بھی انہوں نے بعد میں خرچ کرنا ہوتا ہے, اور کئی لوگوں کی اور جسے کہہ لیں کانسٹیچوئنسیز میں بھی وہ فنڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو لیکن اگر آپ ان کو جو پارٹی کی لائک پریزیڈنٹ شپ آف لاہور سٹی یا پنجاب کی اٹھا کے پکڑا دیں گے, تو وہ انٹرنلی پارٹی میں بہت زیادہ بکرنگ شروع ہو جاتی ہے. تو یہی انفیکٹ ہوا ہے. اور یہ ابھی جو آپ رانا ثناء اللہ صاحب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی ان سے اس طرح کا کوارڈینیشن نہیں ہے. اور دوسرا آ جائیں, رانا ثناء اللہ صاحب ابھی انٹیریئر منسٹر کے موڈ سے باہر ہی نہیں آئے. آپ ان کا آف لیٹ دیکھ لیں, وہ ایون پریس کانفرنسز میں یہ بتا رہے ہیں کہ جی میں لے رہا ہوں کہ جی کہیں اس ڈسٹرکٹ کونسل سے 2000 بندوں کی لسٹ لے رہا ہوں, 2000 بندوں کے ٹیلی فون لے رہا ہوں, اور ہم ان کی جیو فینسنگ کریں گے اگر یہ نہیں پہنچیں گے. اور بھائی جیو فینسنگ پولیٹیکل پارٹی نہیں کرتی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہم نے ایپ بنا لی ہے. بھائی ایپ نہیں بنتی. ایپ اگر ہے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, میں ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں, چیک کر لیں کہ ہمارے آفس کے سارے لوگ اس ٹائم کہاں پہ موجود ہیں. ایسا نہیں ہوتا, وہ ایجنسیز کے پاس ہوتا ہے یا گورنمنٹ کرتی ہے جیو فینسنگ. تو آپ اسی موڈ کے اوپر ورکرز کو بھی آپ ایک طرح کا تھریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ابھی اس طرح سے جسے کہتے ہیں جیلنگ ٹوگیدر والا سین وہ نہیں بنا. ابھی آپ شہباز شریف صاحب کی ایگزامپل لے لیں, وہ بھی ابھی پرائم منسٹر کے موڈ سے کہاں باہر آئے ہیں. ابھی لاسٹ ویک وہ کانسٹیچوئنسی میں اپنی میں لاہور میں گئے ہیں, انہوں نے 4 جگہ رک کے کارکنان سے خطاب کیا ہے. ایک جگہ پہ ان کی گاڑی روکی ہے لوکل ریزیڈنٹس آف کانا. انہوں نے یہی کہا جی کہ یہ جو روڈ ہے کانا سے سوئے آسر تک, اس کو کنسٹرکٹ کروائیں, اپنا انفلوئنس یوز کریں محسن نقوی چیف منسٹر کے اوپر, اور اس کو بنائیں. تو آپ کے سامنے کل کیا ہوا ہے؟ کل یہ ہوا ہے کہ 90 لوگ جو اس کانسٹیچوئنسی کے جنہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا, ان کی گاڑی روکی ہے, ان کے اوپر انہوں نے مقدمہ کروا دیا. ٹھیک ہے, اور اس میں سر حالات ہی اب کچھ ایسے ہیں, ہر کسی پہ مقدمہ ہو جاتا ہے. بلال صاحب کو بھی ذرا یہاں گفتگو میں شامل کر لیتے ہیں. جی بلال صاحب, حمزہ شہباز شریف صاحب وہ تو بیچارے نہ وزیر اعظم تھے نہ انٹیریئر منسٹر تھے, وہ کس موڈ میں ہیں آج کل؟ دیکھیں عارفہ, حمزہ شہباز جو ہیں وہ تقریباً, اگر میں یہ بات کہوں تو غلط نہیں ہوگی, کہ تقریباً آلموسٹ وہ کارنر ہی ہیں. مریم نواز جو ہیں وہ اس وقت ڈومینیٹ کر رہی ہیں. تمام جو نواز شریف کی واپسی کا پلان ہے اس میں کس کو کیا ڈیوٹیز اسائن کی جانی ہیں, یہ تمام چیزیں اس وقت مریم نواز خود ہینڈل کر رہی ہیں. شہباز شریف ہوں یا حمزہ شہباز ہوں, ہم دیکھتے تو ضرور ہیں کہ وہ مریم کے ساتھ ملاقات بھی کرتے ہیں. اچھا جو ہے وہ ایک میڈیا کے سامنے شو کیا جاتا ہے اپنا ریلیشن شپ, لیکن اس کے باوجود ہمیں معلوم ہے کہ کچھ ڈفرینسز ضرور ہیں, کچھ تناؤ ضرور ہے ان کے اپنے آپس کے ریلیشن شپ میں, اور اس کی وجہ سے بھی پارٹی میں کافی زیادہ جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ڈینٹ پڑ رہا ہے. جس طرح کہ ذوالقرنین بات کر رہے تھے کہ خود چاہے سیف الملوک کھوکھر ہو, رانا ثناء اللہ ہو, باقی بھی جو پولیٹیکل یہاں پر جو ان کی قیادت ہے لوکل لیڈرشپ کی, تو کافی بھی کچھ قیادت تو ایسی بھی ہے کہ دے آر ناٹ ایون ایٹ دے آن ٹاکنگ ٹرمز. تو وہاں پر جو ہے پارٹی جو ہے اس کو کافی اس حوالے سے ڈیمیج ہوتا ہے. ایون جب مینار پاکستان میں اب اگر انہوں نے کال دی ہے ورکرز کو, تو جو ایم این ایز ایم پی ایز جو تھے ان کے پہلے سابقہ, ان کو پہلے جس طرح کا نمبرز دیا گیا تھا, اس کے بعد اب جو ان کو ٹارگٹس دیے گئے ہیں, تو پی ایم ایل این وہ ٹارگٹس بھی کافی ریوائز کر کے نیچے لا چکی ہے. پی ایم ایل این کو بھی یہ ریلائزیشن ہے کہ شاید جس طرح کا ہم پلان کر رہے ہیں اس طرح نہیں ہوگا. پھر 2 پلان کیے گئے ہیں کہ اگر میاں صاحب جب ایئرپورٹ پہنچیں گے تو اس کے بعد وہ ہیلی کے ذریعے مینار پاکستان ڈائریکٹ آتے ہیں یا پھر وہ بائی روڈ آئیں گے. یہ بھی تمام جو اب تک ہماری بات چیت ہوئی مختلف لوگوں سے پی ایم ایل این کے, تو وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے دیکھا جائے گا کہ کتنا ایک پاور شو پی ایم ایل این کر پاتی ہے, کتنی پبلک ہوگی, کتنا کراؤڈ ہوگا. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر یہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ میاں صاحب کا خطاب اور جو ان کا ہیلی یا پھر وایا روڈ. بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں, ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے.